वशद का नाम है सेगमेंट स्टोरी लाइन 360 मरुची की में सेगमेंट अहमी टॉपिक है पाक ईरान बॉर्डर तफ्तान अच्छे के बाजारचा गेट जो बंद कनक बुतशी सबब ऑल पार्टीज़ एक जहरशानी रहेगे कॉल दाता तो शटर डाउन हड़ताल करेंगे और आयना जैसे होती प्रोटेस्ट मुजाहरा को तगा कि जैसे बॉर्डर ये जो बाजारचा पच कनक भी चीके इसी वजह से बाज़ी फैमिलीज़ इफेक्टेड में बाज़ी मजदूर चुके मजाने के तफ्तान पाक ईरान बॉर्डर अच्छे जैसे ये बॉर्डर से हज़ारा मरदम जैसे मुंसलिक का और इशनी कारोबार रोज़गार इशे गुना बंदू के इशनी जैसे हड़ताल वो प्रोटेस्ट वो इसी बाद अपडेट चाहिए इसी अपडेट दे गए वैसे लाइन सर मौजूद है मैं गुमा खुदा बख्श मेंगल रिपोर्टर तफ्तान जी खुदा बख्श मैडम बाज़ारचा के नेता मौजूद है तरह गुस्सा कि ये तकरीबन गुज़श्ता 2 साल बंद है वह कोशिश करें कि खुदा बख्श दोबारा से लाइन अब हुजूर है बाजारचा जो बंदिश है खिलाफा ऑल पार्टीज़ है जैसे नीमगा ची एक कॉल ही देख बुता हड़ताल है ये हड़ताल तो कजे सरदार अब्दुल खिलजी हाजी शौकत ईसा और दीगर जैसे मौजूद बुता गए शनी क़यादत है ये रैली दरद का ये रैली दिन तरह जाके मुजाहरे शक्ल इख्तियार को था और ये मुजाहरे से ना 12 दिसंबर जैसे अल्टीमेटम दाता कि अल्टीमेटम में पद जैसे शटर डाउन हड़ताल या ई देगा के ईरान ट्रांजिट ट्रेड हम बंद करेंगे भी चूँकि महलूक बास जो अबूद माशी जो हड्डी सिरेन हड्डी हमें ईरान बॉर्डर ही क्योंकि ईरान बॉर्डर अच्छी सिर्फ वर्द वराक न दिगी भी बाज़ी चीज़ा नहीं जैसे कारोबार कनक भी थी एक कारोबार असरअंदाज हुआ के सबब मर्दम माशी बड़ा जैसे असरअंदाज पे अमी सबब जैसे ऑल पार्टीज़ यक जहरशानी कॉल दाता होता है ऐशानी जैसे ऑल पार्टीज़ कॉल से एहतिजाजी रैली का शक और ये एहतिजाजी रैली देम तरह जाके यक मुजाहिर शक्ल इख्तियार को हमारा अपडेट दे गए वस्ता खुदा बख्श मौजूद लाइन सरा आई गुमा अब गपहाल करनी जी मैडम बाज़ारचा बंदिश के खिलाफ ऑल पार्टीज़ ने मगर एहतजाज करना गया था और ये एहतजाज 22 तारीख शुरू 22 तारीख सिर्फ पैजाम और रैली बुक और आवान वसी दायरेकार बढ़ाए 27 तारीख का आवान बाकायदा पैजाम हड़ताल को निशान गुशा गया मकसद हमेशा कि 12 दिसंबर अगर बाज़ारचा पास नबू तो अम्मा गैर महीना मुद्दत खातिर एहतजाज करना जी ऐशानी जिससे 12 दिसंबर दा अल्टीमेटम दाता बड़ी कुजा ची रैली स्टार्ट बुता और कुजा ख़त्म इख्तिताम पजीर बुता कम ये तफसीलात अब दे और ये कई सरूकी है जिससे ये रैली दरद का ये शकिली स्टेशन एहतजाज दारा का बाजारात ये फासला तकरीबन 3 किलोमीटर असर मुई थे और ये आर पार्टी जनताइशी ताइज किस्म यार पैनल सियासी जमात आमुच ये एहतजाज का मुश्तरका शामिल है जी बाज़ मिनटवार खुदा बख्श मेंगल रिपोर्टर तफ्तान मारा अपडेट देगा होता कि ये रैली ऑल पार्टीज़ नीमगा ची दरद का और ऑल पार्टीज़ जैसे 12 दिसंबर या अल्टीमेटम ही दाता ये अल्टीमेटम में बाद आने गुश्ती कि वरना ईरान ट्रांजिट ट्रेड हम बंद कनी और मती जहरशानियाँ वसी कनी परचा के जो तफ्तान अच्छी बॉर्डर है और जो बाज़ारचा है गेट इसी अच्छी बाज़ी मरदम मुंसलिका और इसी ताजर बरदरी नुकसान रसी आम दस महलों का नुकसान रसी अन चुके मजानी तफ्तान ज़्यादातर जो चीज़ वर्द वराक भी इस्तेमाल भी है ज़्यादातर ईरान अच्छे बीते जैसे सरदार अब्दुल रहीम जो कि रहनुमा ऑल पार्टी से हमारी कॉल है सरा जैसे जहरशानी कॉल रैली दरद का आइए गुमा हम कोशिश करें कि हमें गुमा लाइन सर बैठे ताकि आइए गुमा गपो हाल में करें सरदार अब्दुल रहीम खिलजी लाइन सर वहदा मौजूद है ऑल पार्टी से रहनुमा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सरदार साहब बहुत बहुत शुक्रिया टाइम देने का। सरदार साहब बताइएगा कि अगर आप लोगों के 12 दिसंबर तक मुतालबात पूरे नहीं हुए तो आप लोग का अगला लाए अमल क्या होगा? आइंदा हमारे लाए अमल इंशाअल्लाह एहतजाज के ऊपर जारी रहेगा। फिर हम इस्लामाबाद की तरफ जाएंगे, उधर बड़ूम के सामने अपना एहतजाज नोट कराएंगे जी। तो इसी एहतजाज को मसवत देंगे। ये बाज़ारचा कैसे चीज़ है जो दफ्तान के आवाम के लिए बन गया है, पब्लिक के लिए बन गया है। यहाँ के लोग बेरोजगार है, इनका रोजगार 2 बॉर्डरों से वास्ता है। जब ये आवाम के ऊपर रोजी का दरवाजा बंद किया जाता है तो इंसान फिर अपना कोशिश जारी रखता है। सरदार साहब तो ये बंद क्यों किया गया है? बाज़ारचा का गेट बंद क्यों किया गया है? कोई रीजंस तो आप लोग को दिए गए होंगे कि इस वजह से बंद है?
सॉरी मैं आपसे जानना चाह रही हूँ कि कोई रीज़न या बताया होगा कि किस वजूहात पर ये जो है बाजारचा बंद किया गया है? ये बड़ों के आपस के मसला है, एक कस्टम यूनिवर्सिटी वालों का आपस का मसला है। ये हमारे जो समझ से बाहर है कि क्यों नहीं लोगों ने बंद किया हुआ है। जी, तो क्या ये सिर्फ पाकिस्तान की जानिब से तफ्तान की साइड से बंद है या ईरान से भी बंद है, या उनकी तरफ से ऐसी कोई मामलात नहीं है? ये मोहतरमा पाकिस्तान के साइड से बंद है, ईरान के साइड से बिल्कुल ओपन है, उस तरफ से बिल्कुल क्लियर है। ईरान चाहता है आज ही खुल जाए, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से ये कस्टम वालों ने बंद किया हुआ है। सॉरी कस्टम वाले नहीं, मेरे ख्याल में कस्टम वाला पे कहते हैं कि एनएलसी वालों ने बंद किया है, एनएलसी वाला कहते हैं कस्टम वालों ने बंद किया, लेकिन आपस में समझ नहीं आ रहा है कि किसने बंद किया है। जी सरदार साहब, तो रैली के बाद कोई आप लोगों से बात करने आया या मुतालबात सुनने के लिए आया आप लोग के? अभी तक किसी ने राबिता नहीं किया है, किसी जिम्मेदार अफीसर ने राबिता नहीं किया है। जी सरदार साहब, तो कितने लोग आप समझते हैं एक अंदाजन मुतासिर होंगे अगर ये तफ्तान का ये बाजारचा बंद हो गया तो? इससे बहुत से लोग, 3-4-5 हजार लोग मुतासर होंगे इससे। जी, और डिपेंडेंसी कितनी है ईरान के ट्रेड के साथ तफ्तान की? सॉरी मोहतरमा, सर मैं जानना चाहिए कि कितने लोग जो है रोज़गार इनके वाबस्ते, सिर्फ रोज़गार ताजिर नहीं, आम आवाम भी तो इससे परेशान हो सकती है ना? ये दफ्तान है, आगे नौकुंडी है, दालबंदी ने कोयटा तक पूरा रक्षान बेल्ट इससे मुतासर हुआ है। ये सिर्फ दफ्तान का मसला नहीं है, क्योंकि यहाँ पे नेशनल हाईवे गुजरता है। दफ्तान बिल्कुल पाकिस्तान का मगरबी लिहाज से आखिरी शहर है, ईरान के साथ टच है, उस तरफ अफगानिस्तान के साथ। यहाँ से जब आबादी शुरू होता है तो पूरा बलूचिस्तान में आबादी शुरू होता है। जी बहुत बहुत शुक्रिया सरदार अब्दुल रहीम खिलजी, रहनुमा ऑल पार्टीज़ जो इसलिए गपुतरान करने गप शमाइए गपुतरान दिलगोश को तंती अशी तफ्ताने यक मजनी हिस्से जैसे ईरान गो कारोबार करने का मुंसलिक के इसे सिर्फ ताजिर बरदरीना लस महलूक हम परेशान हुआ, और बंद जो बंदिश या सिर्फ पाकिस्तान निमगाची ईरान निमगाची जोशी कोई बंदिश नहीं से आई हमें गोशी कि अफगानिस्तान को ट्रेड भी बलूचिस्तान या ईरान गुना भी ए पे में जो बंदिश जनक भी थी इसे बाज़ प्रॉब्लम्स की क्रिएट भी थी, चूँकि मरदम बाज़ मुंसलिका और मरदमानी जैसे दोनों डिपेंडेंसी ईरान निमगाची चूँकि तफ्तान ची ई दिगी मजदी शहरांची दूर कपी ईरान नज़दीक कपी गुड़ आयन गुमा जो यस्ते डिपेंडेंसी आज ज़्यादा है कि आई अहम कोशिश होता है कि आगा जैसे नबू में मुज़ाकरात नबूता है हमारा इश्कनक नबू गुड़मवती जैसे शे और मज़न करी और उती ज़ाहर शानिया रिकॉर्ड करने के वसम इस्लामाबाद हम रही शमा गप्पो हाल दिलगोश को तंते सरदार अब्दुल रहीम जैसे खिलजी आई ऑल पार्टी से राशून बता आइए हमें जो तफ्तान बाज़ार है शटर टाउन हड़ताल है हम कॉल था कि अगर मैं रेलिए पद भी मैं गप गोश्तारक न तो गुड़ा अवली कार हमें भी थी कि मैं शटर टाउन हड़ताल भी करनी और आइए पद मगुड़ा नू इस्लामाबाद निमगा गाम जनान पे ये तसूरी घंटी ब्रेक के पता हम साड़ी गई। वशत करना शुमारा एक रंदी पता चूँकि मैं तफ्तान बॉर्डर पाक ईरान बॉर्डर बाजार से बंदिश सबब जो मुश्किलात पैदा का आई दरगत हम गपुतरान करने गए थे ऑल पार्टीज़ नेमगा एहतजाजी रैली हम कशक बताया शटर डाउन हड़ताल करने के हम जा जता ए दरगत में गुमा लाइन इसरा हाजी फ़िदा हुसैन दश्ती मौजूद है जो कि मेंबर ऑफ कोयटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स से गे आई गुमा गपुतरान करने और जस करने के ए मामला ची बड़ा टाई नगमा और ची पैम देमा बरग में। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब। वासलाम याके कमो करेक्शन बेका मा एग्जीक्यूटिव मेंबर मा एक्स प्रेसिडेंट भी आस्तान जो जी साबिक सदर कोयटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स। अस्सलाम वालेकुम वाजा बाज़ मिनतवार शो हमारा वाहद दाते मुझी वासलाम अल्लाह इज्जत बदा सर मरूची की मैं स्टोरी लाने टॉपिक ही हमेशा था कि जो तफ्तान अब बह गए या उधर बाजार से ट्रेड वास्ता बंद करने होता ये चीज़ बाजी मरदम परेशाना शुमा न समझे कि अगर जो फराजीम शाह है मैं गप्पा बेचारे उसी में स्मॉल बिजनेस और बॉर्डर ट्रेड इस तरह बास कार करने गई मीटिंग्स बाजी बह गया गुड़ा यक नहीं मगा मीटिंग्स बह गया और दूमी नहीं मगा आवाम परेशानी ना जबरदस्त तो बेहतरीन टॉपिक है कि ये मनी दौर है गप्पे
ما اودا بازارچا گیٹوے سرا ما احتجاج کتگا گوڑا پریزیڈنٹ کا پلائے میٹنگ گوادرا لوٹا ہے تا آئی تو کا فیصلہ بھی کہ چیف سیکرٹری آرہ حکم دا کہ تو برو وزٹ بکا ایشان لینڈ بدے ایف بی آرہ کسٹمارا جی آودا ایک ٹرمینل بازارچا گیٹوے سرا جوڑ کتا بعض زبردست ٹرمینل 7 کروڑا چی بورڈز ما انویسٹمنٹ کتا کوئٹہ چمبر ہے میں سینئر سنگتی آجی شوکت امودا ہستے ہیں جی ماں اشیارہ اس تو کا تمام چیز جوڑ کو تگا آفیسز وغیرہ پورا باؤنڈریا کو تا گیٹ ایران طرف مسئلہ بیتا ریسنٹلی میں زائدانہ شتیتا میں ایران بارڈر میٹنگا آودا 2 گیٹ ایران ہوتی طرف جاتا نی جاگہ تیار ہیں NLC دعویدار ہیں کہ میں شمارا پرائیویٹ سیکشنہ نہیں لا بھائی اسی ملکیتہ منع بھی دیئے جی ایک اپانی شفت ماہ ما جھگڑا وزیر اعظم جنتا تک ریسنٹلی نواز شریف آرڈر کو تک کسی پچکنک بھی جی بھلے NLC بدماشی پچ پیگانے مخلوق نہیں احتجاج ہیں وہ احتجاج ہے ما چمبر آف کامرس بھی آئیں گو گونے ما بالکل ایسا نا یہ وڑا چھے نئے لیں کہ بدماشی حد دیں کہ بارڈران سرا کاروبار ہے اور وسیع تر مفادہ مخلوق کے مفادہ کہ آودا سجے مخلوق خوارے ٹرک ہفتگی لینا نمبر نئے NLC ویسے ٹرمینل ہستیا فیلئر رو گئے پدا بھی مخلوق کا تکلیف دے گے واسطہ اسے نئے لگائیں کاٹے گیا بلے اگر بندش بھی جنک بھی اگر سیکیورٹی وجوہات سرا بندش جنک بھی بلے پہلا چی گشک بھی یک طریقہ کاری ٹائنک بھی کہ بارڈر ای وجہ چی بندی جو تاجر برادری انفارم کنک بھی یقین دہانی یہ کنائنک بھی اعتماد زورک بھی ای وہ طریقہ نہیں کیا صحیح نہیں ہے باندگی روچائنی روزگار بندی نہیں بالکل غلط ہے ایک سیکورٹی ریزن ہے سجین دروگا یہ لا پہ جنگے NLC گوشی منہ بارڈرہ سجین منی کنٹرولہ بھی دیئے حالانکہ ماں FBR کسٹمارہ ہوتی پارٹنر کو تاک آمدنی بھی کسٹمارہ بھی اس سے ملی کو بلے افسوس ہے NLC گوشی ماں بارڈرہ ادا دیکھے ماں کسا نیلا پرچہ کے منہ ترخہ میں بارڈر گونے پلانا بارڈر گونے بلے ماں افسوس بھی کہ انچو تو گوشت نا اگر سیکورٹی ریزنی بھی گوڑا پیسرہ اطلاع بھی نا کہ بابا یہ ٹرمینل جوڑ مکنے کا سیکورٹی پرابلم ہے لیکن ٹرمینل جوڑ بھی آیا 8-9 ماہ پروسیس بھی تا یہ کنسٹرکشن بھی تا دو چیز نہیں تیار ہے اسی ماہ نیل نے جب تک NLC حوالے ایسے نکنے NLC بلے چلائیں تھے جی فیدہ صاحب لیگل جیسے ایک لیگل بارڈر ٹریڈ ادھا شی کار بیگے شی فائدہ ملک کا بھی رس گیا تھا گرانو شی نقصان ہم نہ بینتے ظاہری نقصان با انی یک ٹریڈ ہی بیگے تو منہ بگو روچے 400 گاڑی اگر کہے آج آگیا دیکھے 400 گاڑی دومی سیڈا کلیر بھی آئیے فائدہ منافع ٹیکسز وغیرہ سرکارہ مل رہا ہے یا آئیے فائدہ جو سرکار و عوامہ مل رہا جی آئی ماں نظانہ چھوڑنے حکومتی اکسیڑی کچھی منی معاشی پرابلم دومی معاشی پرابلم حل کرنے کے واسطہ چیمبر آف کامرس تعاون کا جو چیز کا یا کہ تعاون ہی کو تھا ایز اے ٹریڈ باڈی کہ موشتہ ہی پبلک کے عہدہ تفتان مخلوق بچ سکیں ضلع چاگی مخلوق بچ سکیں تو یہ بلائیں بم بھی عہدہ جاتا آئین روزگار دے گا بھی تو نئے لے مرچی کسٹما عہدہ چاپا جاتا سجے مخلوق گاڑی لوگاں چے برتگاں یہ زیادتیاں کا یہ زیادتی علاقے مخلوق کے سرا سر یکی تو انفراسٹرکچر بھی انچو ویکی کے تفتان دیگی مزنی شہرانی گناہ ہمگرنچ بھی نبی یک نیمگا چی اگر آئیے اثراتی مل گئے آئیے بھی بند کرنے گیا پتہ ایشی سبب چی ایرانی چیزاں نہیں ڈیمانڈ ہم گیش بھی تے پرائسز ہم بڑھن تے نا یہ وہ بچہ سمگلنگا وات فرموٹ کرنا نا وات ایک لیگل بزنس ہے ایک ٹریڈ ٹرمینل جوڑے تو ٹرمینل نئے لے کولتی کا ایرانی چیزیں ریکوائرمنٹ وہ ہستے تو آئیے ختم کت نہ کنے تو نہیں بھئی پلیز یہ وڑ بادے مبی یہ آکام بالا یہ چیزیں بچارا صوبہ ترجمان گپاں تو بچار منا افسوس بھی نہیں اچھے گپ جا کہ میں بارٹر ٹریڈ ہے میں ہی کنے گا تے ڈی سی دو نمبر ہی کنے گا دو ڈی سی دوسری کنے گا
اذا مخلوق ٹوکن نام سرا 50 گاڑی ہوتی گوازے نا مخلوق چی فائدہ دے گے مخلوق غلط علاقہ ہے مردمانہ چون ڈرنا چی مخلوق کار ہے رجسٹر کرنے بارڈر علاقہ ہمارے ڈسٹرکٹ کے مخلوق کے حق کے جی تو یہ زیادتی ہیں بعض زیادتی بہ گئے میں سب میں گندی مکرانا ہم امی وڑا جستے احتجاج بے گیا اودا ہم جسے کاروبار اشتارے نگ بتا گڑا جو صوبائی سرکار یا چی پیم گشی کے ماں ٹریڈنگ بحال کرنے گئی ماں سمال بزنس ہیلپ آؤٹ کرنے گئی ای وہ درو بوگس گڑا ابر بینتی نا ای درو بوگس ابر اس صوبائی گورنمنٹ ہوا بزنس ہے کیسے آما وات ضرور بلے دی وات کے میڈیا کے ماں سہ عرب داتا وزیر اعلیٰ جوڑ کو تھا پورا ہارا باندھا ہے تو ظاہر ہے عرب کمائے نگ لوٹا یہ ایک بزنس ٹریڈ ہی کرنے گئے حکومتی بیچ کرنے گا نیا ایشانی ٹریڈ چلا گیا 2 نمبریا سجے بجٹ دا لیپس بہ گیا بجٹ ہوا کشا کو ورق بہ گیا کار بہ گا نے یہ سب زیادتی ہے اسی آباد جو سپورٹس بی ای وڑا بلوچستان ای وڑا چلائن یہ سکی ایک زیادتی کو بلوچا کو بلوچستانی مخلوقات جی حاجی صاحب میں کہا رہی کہ میں پرابلمز ہے جو ایشوز ہیں ماہلو کیا یہ ہائی لائٹ بکنے بلے مالوٹی کے مکمل سلیوشن ہے نہیں مگا بھی بروئی کہ یہ سلیوشن چاہیے بھی کہ ماہلو کامک روچ آئے نا جستے تی حقانی وسط سڑکا آیا مکا پی پہ بارڈر ہے وسط جو آئے نا پریشانی بے گئی یہ حل چاہیے بھی سیدھا تو ایک سجیشن ہے نا آر بارڈر ایک ٹوکن اگر سسٹم ہے آئی تو کا سول سوسائٹی ایک کمیٹی ہے جوڑ بھی آئی تو کا علاقائی تمام پارٹیاں نمائندہ سول سوسائٹی پلس انتظامیہ میں مانیٹر بکا اگر جا کے غلطی ہے کہنے گئے غلطی وہ گرک بھی کسی ضرورت نہ بھی ایک ڈسٹرکٹ کے فراڈ بکا یا انتظامیہ بکا یا پبلک کے تو کسی غلط ہے ادمانہ گرک بھی پرچے تو سوسائٹیاں یہ ایسا جوڑنا کنے تو ایک لیویز جمع دار اربوں روپے دا دوسری بہ گئے منا افسوس بھی میں کرپ پتی بہ گیا مخلوق دا بزگا چی بزگتے رہے جی بعض منتوار حاجی فدا حسین دشتی سابق پریزیڈنٹ چیمبر آف کامرس کوئٹہ ہمیں مگا پتران کرنے گا ہوتا ہے ادھرو بارڈر گیمی ادھرو بارڈر سر قبضہ گیمی اور جیسے جو ایف سی ای دیکھے اہلکار یا جو بھی ایجنسی ای لوٹا کہ میں جیسے ایشیا بارڈر سر قبضہ بھی بیتی اور ماہلوک رہو آگا پریشان آئی انچو آئیے گوشک بتا کہ ماہلوک ہمیں وجہ پریشان کرنے بیتی کہ جو اقتدارہ ماہلوک نشتگا آئینی وطی یک ٹھیکیداری چلا گئی آیا نبی بعض سیسے عرب جو استی سی ایم شپ وسط دیا کپی گڑا کجا نہ کجا چیوہ پیسے پورا کننتی چاہے بارڈر بھی یا ٹرولنگ بھی یا فشریز جو بھی گلیچ آ کنگ بھی کپی بلے پیسہ وہ پورا کنگی بینتی ہمیں سببہ جو استی ہمیں سبب یہ چیز پرابلمس بنتی اور یہ ہم کوشش کی ہوتا کہ باعدی کے اعتماد پہلا وزورا کہ شمع بارڈر بند کرنے کے سبب اسی بلے نہ سبب گوشا گنڈا گردی کہ یہ بارڈر بند کرنا اور ماہلو کے روزگار جس سے آئی پچیرا تاجر رہنما ای وحدہ میں گمہ لائن سر موجود ہے حاجی شوکت عیسیٰ زئی آئیے گمہ گا پوچران کرنی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی حاجی شوکت سے بتائیے گا کہ جو تاجر برادری سے آپ کا تعلق ہے تو اس وقت تفتان میں کیا صورتحال ہے اور کتنے لوگ اس شٹر ڈاؤن سے یا اس جو بندش لگائی گئی ہے بازارچہ گیٹ پر اس سے کتنے لوگ متاثر ہو رہے ہیں؟ وعلیکم السلام. سب سے پہلے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ کو فون دے دیا. میں لوگ جو تفتان کا بہت بڑا ایشو ہے بازارچہ گیٹ جی یہ تقریباً 2 سال سے بند ہوا. یہ پہلے پاکستان اور ایران کا 1958 میں ایک معاہدہ ہوا تھا. جی اس سے کہتے ہیں بازارچہ گیٹ. اس سے ایران سے جو سیمنٹ ٹائل ایسے ایٹم آتے تھے چھوٹے تاجروں کے لیے اور بڑے تاجر بھی وہاں پہ کام کرتے تھے. تقریباً لگ بھگ 2000 سے 3000 کلی کاریگر ادھر کام کرتے تھے. اس کے علاوہ تقریباً 20 سے 30% یہ کلیئرنس کے بندے تھے وہاں پہ کام کرتے تھے ٹرانسپورٹ وغیرہ سب کچھ. 2 سالوں کے اس کو بند کیا چیئرمین ابیار صاحب نے. پھر 1 سال پہلے جو چیئرمین ابیار صاحب تھا ڈاکٹر اشفاق صاحب وہ آیا تھا وزٹ کرنے کے لیے پاکستان. جی
वो आके विजिट किया तो उसने फिर देखा, फिर उसने बिल्कुल बोला ये कानूनी और जायज़ आप लोगों का हक है, और मैं जाके इस्लामाबाद अनकरीब इसको ऑर्डर करता हूँ, SRO इशू करता हूँ। SRO नंबर है 427। जी फिर उसने जाके इस्लामाबाद में SRO इशू किया। फिर कोयटा चैम्बर और कलेक्ट्रेट कोयटा के दरमियान एक माबैन को MIU साइन हुआ। जी हाजी साहब, तो अभी जो आप देखें कि बॉर्डर तो बंद हो गया है, तो अब लोग शटर डाउन हड़ताल की तरफ जा रहे हैं, तो क्या इसको हालात मज़ीद बिगड़ने से पहले रोका जा सकता है? नहीं, हम लोग भी खुश नहीं है कि हालात खुदा न खासा बिगड़े। हम लोगों का जायज़ मुतालबा है कि भाई बाजार से एक सरकारी नोटिफाई हो गया, इशू भी हो गया और खुल भी गया, बाढ़ भी लग गया, 6 गेटे भी हो गया, कांटा सब कुछ कम्प्लेक्स बन गया। अभी ना वजूहत मालूम नहीं किस वजह से बंद है, बस ये मसला है। बाकी सब काम हुए हैं, सिर्फ बंदा है यहाँ पे फीता काट के बस इब्तिदा करे, कारोबार शुरू हो जाए बंदों का। जी हाजी साहब, यहाँ पे इस वक्त किस किस चीज़ों की जो है यहाँ से क्या क्या चीज़ें ईरान से यहाँ लाई जाती हैं तफ्तान में, और क्या ये तफ्तान में ही सारी कंजम्पशन होती है या बलूचिस्तान के दीगर जगहों पे भी जाती है, दीगर शहरों में भी जाती है? ये तो बाजारची से कुछ 3-4 आइटम आता है। एक तो साथ में है, एक इंटरनेशनल गेट है जी FIA वाला, उससे अभी भी हो रहे हैं, और ये भी टैक्स है। यहाँ से भी ईरान से आएगा 3-4 आइटम। सीमेंट हो गया, क्रीकर हो गया, टाइल हो गया, फ्रेश हो गया। फ्रेश की मतलब यही है जैसा टमाटर का सीजन हो गया, प्याज का सीजन है, जैसा अंगूर का सीजन है, इस चीज का। तो इसका खूबी ये है कि यहाँ पे माल जल्दी पहुँच सकता है, उसी टाइम दे के टैक्स दे के आगे पूरे पाकिस्तान में जा सकता है। अकेला पाकिस्तान का मसला नहीं है, इससे पूरे पाकिस्तान और पूरे बलूचिस्तान का मसला है ये बागायदा गैस से। क्योंकि सर हम जानते हैं कि यहाँ पे टैक्सेशन भी होती है, लीगल बॉर्डर है, तो इससे तो वाकई पाकिस्तान पे भी असर पड़ेगा, और पाकिस्तान से भी यहाँ से भी चीज़ें ईरान में जाती होंगी, जाहिर सी बात है, अगर 2 वे जो है ट्रेड है। तो यहाँ से बागायदा गेट से फिलहाल नहीं जा रहा है। नोटिफिकेशन किया था कि इम्पोर्ट एक्सपोर्ट दोनों होना चाहिए, तो दोनों की बजाय हम लोग बोलते हैं मसला नहीं, आप 3-4 आइटम जोड़ यहाँ से। जी हाजी शौकत ईसा जई में गुमा पुतरान का नौता ताजिर रहनुमा बता आई अमी गोशक बता कि इस्लामाबाद तक जैसे अबर बरह के गप बीतते और मावती पुरमन रैली पुरमन जैसे जो भी इससे शटर डाउन हड़ताल भी कनी, ताकि जो बलूचिस्तान है सिर्फ तफ्तान शहर इसे इफेक्ट न भी बल्कि पूरे बलूचिस्तान इफेक्ट बीती चेके एक लीगल और जो ऐसे तक टैक्स पेइंग प्रॉपर जो लीगल तरीक़ेकार है आई अच्छी सामान आरक बेनती और बाजी मरदम शची हम ग्रेंचा बलूची की स्टोरी लाइन 360 में तफ्तान ट्रेड बाबता बुता और शमा दिलगोश को मुख्तलिफ जो इससे मरदमानी गपो हाल शमा चार था ये तजूरी कॉन्टेबरे के पदा हालंगो दीमा का।